अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी किसी भी वीडियो में कोई भी एक लफ्ज़ भी आप ऐसा ना पाएंगे जो अल्लाह ताला के हुक्म और उसके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हटकर हो। आपसे गुजारिश है हमारी वीडियोस को आगे शेयर करें। हो सकता है ये अमल आपकी और हमारी निजात का सबब बने और इन्हें आखिर तक ध्यान से सुने, यकीनन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। इस्लाम का नूरे तबा आहिस्ता आहिस्ता सलीमुल फितरत लोगों के अज़हानो कुलूब को मुनव्वर करता जा रहा था। इस्लाम ने अपने फितरी हुस्न जमाल से बड़ी बड़ी जलीलुल कदर और नादरा रोजगार हस्तियों को अपना गर्विदा बना लिया था। हर रोज कोई ना कोई अजीम शख्सियत इस्लाम कबूल करके उसकी कुव्वत में इजाफा का बाइस बन रही थी। इस्लाम के खिलाफ अगरचे मुशरिकीन मक्का का इज्तिमाई रद्द अमल अभी शुरू नहीं हुआ था, लेकिन इक्का दुक्का ऐसे वाक़यात ज़हूर पज़ीर होते रहते जिससे इस बुग़ज़ अदावत का इजहार होता रहता जो इस्लाम के बारे में उनके दिलों में सिलग रहा था। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को जिस बेरहमी से कुफ़ार ने पीटा उसके बारे में आप पहले सुन चुके हैं। इसी तरह बेसहारा और बेआसरा लोग जो दीन हक को कबूल करते उन पर जुल्म सितम तोड़ने में वो कतअन तामिल ना करते, यहाँ तक उनमें से जो ज़्यादा शकील कलब थे उन्होंने महबूब रब्बे आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी दस्ते तादी दराज करना शुरू कर दिया था। एक रोज़ रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा की पहाड़ी पर तशरीफ फरमा थे। अबू जहल का उधर से गुजर हुआ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उसके सीने में बुग़्ज़ो अनात का जो लावा सुलग रहा था फट पड़ा। उसने जुल्मो सितम के तीर बरसाने शुरू कर दिए। हिल्मो वकार के कोहे गिरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका कोई जवाब ना दिया। इस बेअतनाई पर अबू जहल का गुस्सा और तेज हो गया। उसके हाथ में डंडा था, उसने इससे मारना शुरू किया। पे दर पे ज़रबों से जिसमें नाजुको अथर से खून रिसने लगा, लेकिन आप पैकरे तस्लीमो रज़ा ने सब्र का दामन मजबूती से थामे रखा और उफ तक ना की। दिल का गुबार निकाल कर अबू जहल इतराता हुआ अपने मदाहों की इस महफिल में जा बैठा जो सहन हरम में उसके कबीला वालों ने मुनक्किद की हुई थी। उसके चले जाने के बाद रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खामोशी से अपने घर तशरीफ ले गए। हजरत अब्दुल्ला बिन जुदआन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का घर कोहे सफ़ा के करीब था। उसकी एक लोंडी ने ये सारा मंजर अपनी आंखों से देखा था। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो इस रोज़ जंगल में शिकार के लिए गए हुए थे। चाश्त के वक्त एक कामयाब शिकारी की तरह शादां फराहा वापस आ रहे थे। इनका मामूल था कि शिकार से वापसी पर पहले हरम शरीफ में हाजिरी देते, बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ करते, फिर सहने हरम में रोसाए कुरैश ने अपनी अपनी महफिलें जहाँ जमा रखी होती थी वहाँ जाते, सबसे अलैक सलैक करते, मजाज पुरसी करते, तब घर वापस जाते। इस रोज़ भी उसी इरादा से वो हरम शरीफ की तरफ जा रहे थे कि कोहे सफ़ा के पास से गुजर हुआ। हजरत अब्दुल्ला बिन जुदआन की जिस कनीज़ ने अबू जहल की तादी का दिलखराश मंजर देखा था वो उनका रास्ता रोक कर खड़ी हो गई और कहा, ए अबू अमारा, आज तेरे भतीजे के साथ अबू जहल ने ये वहशियाना सलूक किया है। पहले गालियां देता रहा, जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की फिर मार मार कर लहूलुहान कर दिया। ये सुनकर हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के तन बदन में आग लग गई। गुस्सा से आग बगोला होकर अबू जहल की तलाश में आगे बढ़े। आज उनकी कैफियत ही निराली है, ना किसी से पुरसिश अहवाल कर रहे हैं, ना किसी महफिल में खड़े होकर सलाम कह रहे हैं। अबू जहल की तलाश में सीधे आगे बढ़े चले जाते हैं। आखिरकार आपकी नज़र अबू जहल पर पड़ गई जो अपने अहले कबीला की महफिल में
تمکنت سے بیٹھا ہوا ہے۔ لوگ سراپا ادب بن کر اس کے ارد گرد حلقہ باندھے بیٹھے ہیں۔ آپ اس مجمع میں گھس گئے، اپنی کمان سے اس مردود کے سر پر پہ در پہ ضربیں لگائیں کہ خون کا فوارہ پھوٹ نکلا، اور غصہ سے گرجتے ہوئے کہا: اتشتموہ وآنا علی دینہ، اے ابو جہل، تیری یہ مجال کہ تو میرے بھتیجے کو گالیاں نکالے، حالانکہ میں نے اس کا دین قبول کر لیا ہے۔ اگر تجھ میں ہمت ہے تو آ اور مجھے روک کر دیکھ۔ بنو مخزوم قبیلہ کے لوگ اپنے سردار کی اس رسوائی پر سیخ پا ہو گئے، اٹھے کہ حمزہ سے اس کا بدلہ لیں۔ ابو جہل بڑا قائل تھا، وہ جانتا تھا کہ حمزہ جیسے شیر دل کا مقابلہ ان لومڑیوں سے نہیں ہو سکے گا، خواہ مخواہ کئی جانیں ضائع ہوں گی۔ اپنے قبیلہ والوں کو کہا کہ ابو عمارہ یعنی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ نہ کہو، باخدا میری غلطی ہے کہ میں نے اس کے بھتیجے سے بدکلامی کی ہے، رشتہ داری کے جوش میں یہ سب کچھ ہو گیا۔ ابو جہل سے اپنے پیارے بھتیجے کا انتقام بھی لے لیا اور اپنے مسلمان ہونے کا اعلان بھی کر دیا، لیکن جب گھر واپس آئے تو نفس امارہ نے ملامت کرنا شروع کر دی: اے حمزہ، تو نے یہ کیا کیا؟ فرتے غضب میں تو اتنا دور چلا گیا کہ اپنے آباء و اجداد کے عقیدے کو بغیر سوچے سمجھے ترک کر دیا اور ایک نئے دین کو قبول کرنے کا اعلان کر دیا۔ تو نے جلد بازی میں بڑا غلط فیصلہ کیا ہے۔ حمزہ گوں مگوں کے عالم میں ہیں، انہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں۔ انہیں یہ بات اپنی شان کے سراسر خلاف معلوم ہوئی کہ انہوں نے ایک ایسے دین کو قبول کر لیا ہے جس کے بارے میں انہوں نے پوری طرح سے غور و خوض ہی نہیں کیا۔ ساری رات بڑے قلق و اضطراب میں کٹی۔ ایسی پریشان رات انہوں نے آج تک نہیں گزاری تھی، اور ایسے ذہنی کرب سے انہیں کبھی پالا نہیں پڑا تھا۔ جب صبح ہوئی تو بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے اور عرض کی: اے میرے بھتیجے، میں ایک ایسی مشکل میں گرفتار ہو گیا ہوں جس سے نکلنے کا راستہ میں نہیں جانتا، اور ایسی بات پر میرا قائم رہنا بڑا مشکل ہے جس کے بارے میں مجھے یہ علم نہیں کہ یہ ہدایت ہے یا گمراہی، اس لیے مجھے اس بارے میں کچھ ارشاد فرمائیے۔ میرے بھتیجے، میری خواہش ہے کہ آپ اس سلسلہ میں گفتگو کریں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کا واقعہ ابھی جاری ہے، اس کو اگلی ویڈیو میں ملاحظہ فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ اس درود پاک کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو دین و دنیا میں کسی چیز کی کمی نہیں رہتی، سکون قلب کی دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے، دشمن دوست بن جاتا ہے۔ اگر کوئی چاہے دل کی کدورت، کینہ، دل کا میل، بغض، حسد اور اخلاق رذیلہ دور ہو جائیں تو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھیے۔ This درود has numerous benefits. There is no lack of anything in the religion and a word for reciters. Peace become rich with the wealth of the heart, and enemy becomes a friend. If anyone wants the darkness of heart, malice, anger, jealousy, dirt of heart, and ethical behavior get away, so recite this durood frequently. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا ہر ایک پہلو بیان کیا جائے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔